अस्सलामुअलैकुम। हॉरर स्टोरीज़ के एक न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं मजहर मलिक। थैंक यू सो मच एंड लव यू सो मच आप सबके प्यार भरे फीडबैक का। कल जिस कहानी का मैंने आपको पार्ट 1 सुनाया था, उसके बकिया वाक़यात आज की स्टोरी में मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। उनके नाम से पहले रियल में हाफिज़ लगता है, तो इसलिए मैं उनको हाफिज़ साहब स्टोरी में ही बोलूँगा। उनका फ़र्ज़ी नाम मैंने फ़हीम रख दिया था। असल में उनका ताल्लुक़ रावलपिंडी से है, लेकिन पिछले 7 साल से कराची में शिफ्ट हो गए हैं। जिनको वो खाला कहते हैं, उनके घर के साथ ही वो रहती थी। उनका नाम फ़र्ज़ी यहाँ पे शाजिया रखा गया और उनकी छोटी बेटी का नाम जुनैरा रखा गया, जिसकी उम्र 9-10 साल थी। कल मैंने यहाँ तक आपको कहानी में सुनाया था कि वो अपनी उस खाला के पास पहुंचे थे बहुत सारे उलझे हुए सवालों के साथ कि क्या हो रहा है ये मेरी ज़िंदगी में। और तभी उस राज से पर्दा उठाया खाला ने कि हाफिज बेटा, जो तुम समझ रहे हो वैसा नहीं है। शायद वो वक्त आ गया है, जब मैंने पहले कहा था वक्त आएगा बता दूंगी, तो वो वक्त आ गया है कि तुम्हें बता दूं कि जो कुछ तुमने देखा है वो वैसा नहीं है। जुनैरा को जब तुमने ऊपर छत पे देखा था, ये तो अकेली वॉशरूम तक नहीं जा सकती। ये कैसे अकेली जाएगी? उस कच्चे से कमरे के ऊपर अल्लाह की मखलूक रहती है, जिनको नेक बुजुर्ग जिन कहते हैं, इबादत गुजार जिन कहते हैं। और तुम्हें पत्थर पड़ते हैं और हाजी तुम्हें बताता है कि मैंने देखा वो तुम्हें पत्थर पड़ रहे हैं, आज तो तुम बच गए हो, आइंदा नहीं बच सकोगे इन पत्थरों से। तुम्हें उस वक्त समझ नहीं आई इसका, लेकिन क्लियर मतलब ये है कि वो हाफिज के ही भेजे हुए शैतानी जिन्नात में से हैं जो तुम्हें तंग कर रहे हैं, क्योंकि इन नेक बुजुर्ग जिन्नात को हाफिज अपने कंट्रोल में करना चाहता है। और उन जिन्नात ने जब ये देखा कि ये बच्चा वैसे भी तो रोज़ कुरान मजीद की तिलावत करता है, तो वो एक इंसानी रूप धार के बुजुर्ग बन के तुम्हारे सामने आए और तुमसे पूछा क्या पढ़ रहे हो। तुमने कहा कुरान मजीद। तुमने कहा ठीक है, फिर ये भी पढ़ लिया करो, तुम्हें रोज़ तिलावत करना अच्छा लगता है, इसलिए तुमने वो भी बाकायदगी से पढ़ना शुरू कर दिया। और पढ़ने के बाद मुट्ठियों पे फूंक मारते और मुट्ठियों को इस तरह ज़ोर से ताली बजाते, जिस तरह उन्होंने कहा था कि इतनी ज़ोर से ताली बजाना कि दूर दूर तक आवाज़ जाए। ऐसे ही कहा था उन्होंने। तो मैं चौंक पड़ा। मैंने तो खाला को ऐसी कोई भी बात नहीं बताई थी कि उन्होंने मुझे जो पढ़ने के लिए ये आयत बताई है और इस तरह मुट्ठियाँ बंद करके ताली बजाने को कहा है। इतना ज़रूर बताया था कि ऊपर 2 बुज़ुर्ग नज़र आए थे। बाकी सारी बातें उनको कैसे पता थी, तब मुझे अंदाज़ा हो गया वो बहुत कुछ जानती हैं। और उन्होंने पहले ही दिन मुझे कह दिया था, सुनाओ हाजी का क्या हाल है, क्योंकि वो जान चुकी थी हाजी, जब से मैं वो आयत पढ़ना शुरू हुआ था जो उन नेक बुजुर्ग जिन्नात ने मुझे दी थी, हाजी को तकलीफ हो रही थी। उस आयत की वजह से हाजी उनको अपने कब्जे में नहीं कर पा रहा था और इस वजह से वो मेरा दुश्मन बन गया था। हाजी असल में काला जादू करता था। अब मैंने भी उनसे स्टोरी में नहीं पूछा, हाजी शायद किसी वक्त में वो हज करके आया होगा या किस बिना पे उसका नाम हाजी पड़ा था कि सब उसको हाजी हाजी कहते थे। लेकिन अब मेरे आगे एक कहानी इतनी ज़रूर खुल गई थी कि इस पूरे मंजर कशी के पीछे हाजी है जो मेरा दुश्मन बना हुआ है। वो इस वजह से कि मैं इस आयत को पढ़ता हूँ, इस आयत के पढ़ने की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। और जो कुछ मेरे साथ होता रहा है मैं देखता रहा हूँ। आज वो मुझे क्लियर भी हुआ था। वो सिर्फ क्लियर नहीं हुआ, बल्कि उसी वक्त से शायद वक्त तब्दील होने लगा था, क्योंकि उसी वक्त मैंने खाला से पूछ भी लिया, खाला इतना कुछ बता दिया है तो ये भी बताइए आप सब कुछ कैसे जानती हैं, और काफी दिनों से आप बीमार भी हैं, आपको सब कैसे पता है? तो खाला बोली, हाजी मेरे पास आया था। हाजी जानता है कि मैं इन जिन्नात के राज से वाकिफ हूं। उसने आके मुझे क्लियर कहा था कि अपने घर से इन जिन्नात को निकाल दो। तरीका मैं बताता हूं, ये पढ़ो, ये निकल जाएंगे, क्योंकि जैसे ही ये इस घर से निकलेंगे वो उन पे कब्जा कर लेता। और मैंने हाजी से कहा नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। इस वजह से हाजी मेरा दुश्मन बन गया है। इसी वजह से मैं कुछ दिनों से बीमार भी हूं। लेकिन अल्लाह की नेक बुजुर्ग जो पहले से रह रहे हैं, मैं कौन होती हूं उनको निकालने वाली, और मैं कैसे निकाल सकती? लेकिन ये सब कुछ किया धरा उसी हाजी का है। अब मैं बहुत सारी बातों से वाकिफ हो चुका था कि वो 2 सफेद
پگڑی پہنے ہوئے، سفید شلوار قمیض پہنے ہوئے، جن کے چہرے اتنے روشن تھے کہ جس چھت پہ وہ کھڑے ہوئے تھے وہ حصہ تو اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ رات کی کالی چادر نے اس چھت کو بھی اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا، گھپ اندھیرا کیا ہوا تھا۔ تو مجھے کیسے نظر آئے تھے؟ یہ سوال اس وقت تو دماغ میں نہیں آیا تھا، ہاں اب ذہن میں ضرور آیا کہ وہ تو چمک رہے تھے۔ ان کے چہرے ایسے تھے جیسے روشنیوں سے بنے ہوئے چہرے ہوتے ہیں۔ ان کے سفید شلوار قمیض، سر پہ پہنی ہوئی پگڑی، سفید داڑھی اس اندھیرے میں بھی ایسی چمک رہی تھی، چمکتے دمکتے لباس اور چمکتا ہوا نورانی چہرہ۔ عمر ایسی تھی، شاید میری 15 سال عمر، اس وقت تو سمجھ نہیں پایا تھا۔ اب سب کچھ معلوم ہونے کے باوجود بھی شاید سمجھ اب بھی نہیں پایا تھا، کیونکہ جب وہاں سے واپس آ گیا خالہ کے گھر سے، ان سارے رازوں سے جب پردہ ہٹ چکا، تو کیا کیا، اگلی ہی رات وہیں اسی چارپائی پہ جا کے بیٹھا، اور دل میں کیا ایک بات آئی کہ اٹھ کے ایک آواز لگائی اسی سمت دیکھ کے جس سمت خالہ نے بتایا تھا کہ اس کونے ہے، یہ جو کونا ہے چھت کا، اس کونے پہ ہی ان کا بسیرا ہے۔ ایک بچہ تھا نا، نا سمجھ بچہ، جس کو ایک راز پتہ لگ گیا تھا، بہت بڑا راز، جس کو بڑے بڑے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو راز نہیں پتہ لگ سکتا۔ تو میں نے ایک اونچی آواز لگائی اور ان کو مخاطب کر کے کہا، کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ سب اچھا ہے نا؟ ایک بچے کی معصومیت سمجھ لیجئے، جو ان جنات کو مخاطب کر رہا ہے، جس کا اس کو پتہ لگ چکا ہے، جس کو وہ ایک انسانی روپ میں دیکھ چکا ہے، اور انسانی روپ میں اس کو آ کے اپنا تعارف کراتے ہیں، ہم مہمان ہیں، یہاں پہ آئے ہیں اور تمہیں ایک آیت پڑھنے کے لیے بتا رہا ہیں۔ اور اب وہ جاننے کے بعد کہ یہ تو جنات تھے، ان سے کیا کہہ رہا ہے، کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ خیر خیریت ہے؟ ٹھیک تو ہے نا؟ سب بہترین ہے؟ اور یہ رات کا وہ پہر تھا جب ان کی وہ عبادت کا ٹائم تھا، اور میں کھڑا ان کو اس انداز میں، بدتمیزی نہیں، معصومیت کہہ لیجئے، کہ ان کو علل اعلان مخاطب کر رہا ہوں اور ان سے کھڑا باتیں کر رہا ہوں۔ کافی دیر میں ایسے لگا رہا، جب مجھے کوئی اوپر سے جواب نہ آیا میں تب بھی لگا رہا اور مسلسل وہی پوچھتا رہا، جواب کیوں نہیں دیتے آپ؟ مجھے پتا ہے آپ جن ہیں، آپ اس دن انسان کا روپ دھار کے آئے تھے، مجھے پتا ہے آپ نے اس دن جو کپڑے وغیرہ پہنے ہوئے تھے اور ایک انسانوں کے روپ دھارے ہوئے تھے، آپ تو انسان نہیں تھے، جن تھے، میرے سامنے روپ دھار کے آئے، میں سب جان گیا ہوں۔ معصومیت کی باتیں، ایک بچہ ان سے باتیں کر رہا ہے، مجبوراً ان کو اپنی عبادت چھوڑ کے سامنے آنا پڑا۔ انہی میں سے بالکل وہی سیم ایک حلیہ بنائے، سفید شلوار قمیض، سر پہ پگڑی پہنی ہوئی، سفید داڑھی، چہرہ بالکل نورانی، جیسے نور سے بنا ہو، چہرے سے روشنی نکل رہی ہو، وہی اسی کونے سے ایسے اٹھ کے کھڑا ہوا جیسے عبادت سے اٹھا ہو، ہاتھ میں اس کے تسبیح تھی، اور وہ ایک دم غصے میں بولا، کیوں چیخ رہے ہو؟ کیوں چلا رہے ہو؟ کیونکہ میں نے کافی دیر تنگ کر دیا تھا، جب وہ مسلسل جواب نہیں آ رہا تھا تو مجھے خاموش ہو جانا چاہیے تھا، اور میں بولی جا رہا تھا اور ایسے ایسے لفظ کہہ رہا تھا کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، ان کو بھی پتہ لگ جاتا کہ مجھے پتہ ہے تم جن ہو، انسان کا روپ دھار کے آئے تھے، اس دن یہ تھا یہ تھا یہ تھا۔ تو وہ غصے میں آ کے بولے، اگر تمہیں اس راز کا پتہ لگ ہی گیا ہے تو شور کیوں مچا رہے ہو؟ خاموش ہو جاؤ۔ لہجہ بہت غصے والا تھا، ان کو شدید غصہ آ چکا تھا، اور وہ بڑے غصے سے بولے، اب آپ خاموش ہو جاؤ، اور خبردار جو آج کے بعد کوئی بھی ایسا جملہ اپنے منہ سے نکالا تو تمہارے لیے بہتر نہیں ہوگا، اس راز کو راز رکھو ورنہ تم جان سے بھی جا سکتے ہو۔ یہ کوئی مذاق نہیں ہے، اگر ہم نے سامنے آ کے تمہیں اپنا آپ دکھا دیا تو تم اس طرح کھڑے ہو کے نعرے لگاؤ گے۔ یہ پہلی اور آخری وارننگ ہے، دوبارہ تمہارے منہ سے کوئی لفظ نہ نکلے ورنہ زندہ نہیں بچو گے۔ لہجہ اتنا سخت ہو گیا تھا جیسے یہ پتھر پہ لکیر ہے، واقعی اب اگر میں نے کوئی غلطی کی یا کچھ ایسا کیا، یہ نہیں چھوڑیں گے۔ میں چپ کر کے اپنی چارپائی پہ پہلے بیٹھ گیا۔ وہ غصے سے کچھ دیر کھڑے مجھے دیکھتے رہے، مجھے ان کا دیکھنا عجیب سا لگا، اتنا کپکپاہٹ، اتنا خوف، اتنا ڈر نہیں آیا، لیکن چپ ضرور ہو گیا۔ اس کے بعد وہ نیچے بیٹھ گئے، اور پھر میں اسی طرح لیٹ گیا اور اپنی قرآن مجید کی منزل پڑھنے لگا۔ مجھے بھولے نہ حافظ قرآن تھا، تو اس لیے پھر سے میں نے اپنا قرآن پڑھتا رہا، اور اس کے بعد پھر میں سو گیا۔ لیکن کچھ ہی عرصے بعد پتہ لگا
خالہ بالکل ٹھیک ٹھاک ایک زندہ دل خاتون، محبت کرنے والی، پیار کرنے والی، اور سب سے بڑھ کے ہمیشہ ہنسنے ہنسانے والی، مذاق کرنے والی، اللہ کی عبادت گزار بندی، 5 وقت نماز پڑھنے والی، تہجد گزار، اس کو کبھی فکر نہ فاقہ، عیش کر کاکا والی اس طرح بات ہوتی ہے، ٹینشن فری بندی، زندہ دل، مجھ سے بھی مذاق کرتی، ایسی ایسی محبت بھری باتیں کرتی۔ پتہ لگا اپنی بیٹی کے ساتھ باتیں کرتے کرتے ایک دم سے کیا ہوا، بیٹھی بیٹھی گری ہیں اور بے ہوش ہو گئی ہیں، فوری طور پہ ان کو ہسپتال لے کر پہنچے ہیں، اور جیسے ہی ہسپتال گئے ہیں تو ڈاکٹر نے کہا ہے ان کو برین ہیمریج ہوا ہے، ان کے دماغ کی رگ پھٹ گئی ہے، اور جب تک تم ان کو ہسپتال میں لے کے آئے ہو تب تک یہ اللہ کو پیاری ہو چکی ہیں۔ ان کی دماغ کی نس پھٹ گئی تھی۔ دماغ کی نس تو ان کی پھٹتی ہے جو ٹینشن لیتے ہیں، شدید کوئی مسئلہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، خدا جانے ان کو تو کبھی کوئی بیماری ہی نہیں تھی، وہ تو کبھی کوئی بھی ٹیبلٹ بھی نہیں کھاتی تھی، کوئی گولی وغیرہ نہیں کھاتی تھی، وہ تو بہترین چلتی پھرتی زبردست تھی، بچے ان کے چھوٹے چھوٹے تھے، کیا ہوا ایک دم ان سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا، بس ایسا ہوا کہ بے ہوش ہوئی ہیں اور چل بسی ہیں۔ یہ سب کے لیے موت، اچانک موت، سب کو ہلا دینے والی تھی۔ ان کے بچے بہت چھوٹے تھے، اور یوں وہ سب کو روتا ہوا چھوڑ کے اللہ کے پاس چلی گئیں۔ آج اس گھر کے اندر ایک کوہرام مچا تھا، سارے رو رہے تھے، خالہ جا چکی تھی، میں خود اداس اور پریشان بیٹھا ہوا تھا، کیونکہ مجھ سے محبت کرنے والی ماں، میرا خیال رکھنے والی ایک اور میری ماں اس دنیا سے چلی گئی تھی، اپنے بیٹے کی طرح میرا خیال رکھتی تھی۔ میں سر جھکائے نیچے بیٹھا تھا کہ ایک شخص چلتا ہوا آیا اور آ کے میرے ساتھ بیٹھ گیا، جیسے تعزیت کے لیے لوگ بیٹھ رہے تھے، اس گھر کے باہر تعزیت کا سامان تھا، تو میں بھی بیٹھا ہوا۔ جو شخص بیٹھا تو میرے کندھے پہ اس نے ہاتھ رکھا جیسے کوئی حوصلہ دیتا ہے، اور میں نے مڑ کے دیکھا تو ایک انتہائی شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ حاجی میرے ساتھ بیٹھا تھا۔ انتہائی خبیث مسکراہٹ اس کے چہرے پہ تھی، اور مجھے مسکرا کے بولا، ایک تو چلی گئی ہے، اب تیری باری ہے، ابھی بھی وقت ہے۔ اس کو بھی سمجھایا تھا، اس کو سمجھ نہیں آئی، اس کو بھی وارننگ دی تھی، لگتا ہے بات اس کے پلے نہیں پڑی، اور انجام دیکھ آج چلی گئی ہے۔ تو کیا چاہتا ہے تیرا بھی یہی انجام ہو؟ ایسے خاموشی سے تو بھی چلا جائے گا؟ ادھر ادھر دیکھا اور بولے، جا، اب بھی تجھے چھوٹ دیتا ہوں، جا، اب بھی تجھے معاف کرتا ہوں، چھوڑ دے جو کچھ تو پڑھ رہا ہے نا، اس کو پڑھنا چھوڑ دے۔ اگر تو نے پڑھنا نہ چھوڑا تو میرے کندھے پہ جو رکھا ہوا ان کا ہاتھ تھا، اس کو انہوں نے ذرا زور سے دبایا اور کہا، تیرا حشر بھی یہی کروں گا، تجھے بھی اسی کی طرح اس دنیا سے رخصت کر دوں گا۔ میں چپ کر کے ان کی طرف دیکھتا رہا، بولا کچھ بھی نہیں۔ مجھے خود بھی نہیں پتا ان دنوں میں کیسی کیفیت میں تھا، میرے دماغ پہ کیا تھا، مجھے کچھ سمجھ آ رہا تھا، نہیں آ رہا تھا، مجھے کچھ پلے پڑ رہا تھا، نہیں پڑ رہا تھا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ جبکہ ایک شخص کلیئر بیٹھا کہہ رہا تھا کہ اس کو میں نے مار کے بھیجا ہے۔ اب اس کو پکڑ کوئی اس لیے نہیں سکتا تھا، اس نے گردن تھوڑی دبائی تھی، وہ تو بیٹھی بیٹھی گری تھی، اس نے جادو کے ذریعے مارا تھا، ثبوت تو کوئی تھا نہیں۔ میں کہتا بھی تو میری بات کو کون مانتا؟ خیر، خالہ کیا مری، ان کی بچیوں کے اوپر قیامت اس وقت آ گئی جب خالہ کا 40واں تھا، 40 دن ہوئے تھے ان کو مرے ہوئے، آج 40واں تھا۔ 40ویں کا جس طرح ایک ہمارے ہاں مختلف مذاہب کے حوالے سے کوئی مناتا ہے کوئی نہیں مناتا، 40واں میں بیٹھ کے پڑھا گیا تو 41ویں دن کو ان کے شوہر جو تھے بہت اچھے نیک تھے، ایک دم سے کیا ہوا، وہ سیدھے گئے ایک علاقے میں، وہاں پہ پٹھان تھے، وہاں سے فوری خریدی، شادی کی، اللہ بہتر جانے، لیکن شادی کر کے وہ یا خرید کے ایک لڑکی اپنے گھر لے آئے، بیوی بنا کے۔ اور اس عورت نے جو اس گھر کے اندر آ کے پھر تباہی مچائی، ایک سوتیلی ماں کا جو کانسیپٹ ہے اس سے 1000 گنا خطرناک وہ ایک سوتیلی ماں تھی۔ بچیوں پہ ایسا ظلم ڈھانا شروع کیا،
काम काज करवाना, बर्तन धुलवाना, ये तो एक आम सी बात होती है। मार पीट शुरू हो गई और उस मारपीट में उसने अपने शौहर को भी अपने हाथ में, अपनी मुट्ठी में ऐसे जकड़ लिया था जैसा वो कहती, जैसे वो दीवाना सा हो गया था अपने शौहर का, वो वैसा ही करता। मुझे उस वक्त ये समझ नहीं आई थी। शायद आज बड़ा हो के मैं सोचता हूं, हाजी उस औरत तक पहुंच गया था और हाजी ने उस औरत को देख लिया था कि ये कमजोर औरत है, मेरी मुट्ठी में आ सकती है, मैं इसको लालच दूं और कुछ भी ऐसा तोहफा, कुछ भी ऐसा करूं तो ये मेरी मुट्ठी में आ जाएगी। शायद हाजी ने उसको मुट्ठी में किया था क्या, कि उस घर के अंदर उसने ऐसी बर्बादी पड़ी, ऐसी तबाही पड़ी, शौहर को भी ऐसा मुट्ठी में कर लिया, कुछ मीठे में पड़ के खिलाया था, जादू किया था, खुदा बेहतर जाने, लेकिन लगता यही है, वो हाजी के कहने में थी। वो ऐसी तबाही करती गई, वो ऐसी तबाही करती गई, जिस घर में नमाज, कुरान, तहज्जुद होता था, अब उस घर में सिर्फ एक आवाज़ होती थी, किसी बच्ची के शदीद रोने की आवाज़। उसको माँ और बाप पीट रहे होते, इतना पीटते कि लहू लहान कर देते। इसको मैं शॉर्ट करता हूं क्योंकि कहते हैं एक दो बच्चियों को हम अपने घर ले आए थे, उनकी शादियां भी हमने की। इस हद तक वो जो बच्ची जिसका नाम मैंने फर्दी यहाँ पे सुनहरा रखा था, उस 9 साल की थी, कुछ अर्से बाद वो घर से भाग गई थी, इतना मारा था उसको। फिर मैं उसको पकड़ के ले आया, हमने उसकी शादी की, ये एक अलग है। लेकिन उससे हुआ क्या, उस घर के अंदर वो जो नेक बुजुर्ग जिन्नात रहते थे, जब वहाँ पे नमाज कुरान की पाबंदी थी तो उस घर के अंदर बरकत थी, और जब ये तबाही बर्बादी शुरू हुई और वो सब कुछ हाजी के कहने पे वो औरत और उसके शौहर करते गए, तो एक वक्त आ गया शायद उन नेक बुजुर्ग जिन्नात को वो घर भी छोड़ना पड़ गया। और वो नेक बुजुर्ग जिन्नात उस घर को छोड़ के शायद चले गए। वो घर नहीं था, एक ऐसा बुरा घर बन चुका था जहां पे हर वक्त तकलीफ ही तकलीफ थी और बच्चियों के लिए जिंदगी अजीरन कर दी गई। और वही हुआ, वो नेक बुजुर्ग जिन उस घर से चले गए। अब जिन तो उस घर से चले गए, एक टाइम पीरियड लगा, 2 महीने 4 महीने जो भी लगा, 6 महीने, कि अपने हाजी ने उनको उस घर से निकालने के लिए, कि वो नेक बुजुर्ग जिन उस घर से निकलें और वो उनको काबू कर सके। उसके 2 मजबूरियां थीं उस वक्त तक। एक, उसने उस खाला को कहा था कि इनको घर से निकालो, क्योंकि वो जानता था ये नेक बुजुर्ग जिन, उस वक्त वो बेहतर जानता था, वो एक जादूगर था, काला जादू करता था, कि ये नेक बुजुर्ग जिन इस घर से निकलेंगे मैं इनको काबू कर लूंगा। दूसरी प्रॉब्लम मैं था हाफिज, क्योंकि मैं मुसलसल एक ऐसी आयत पढ़ रहा था उनके कहने पे, और पढ़ के मैं एक बाकायदा दायरा कर, इसको भी कहते हैं लॉक लगाना, जब मुट्ठियों को बंद करके आप ताली बजाते हैं, ये कहते हैं लॉक लगाना। उन्होंने मुझसे सवाल भी पूछा हाफिज साहब ने कि आप बताइएगा ये क्या होता है हाफिज साहब। ये जो अमूमन बुजुर्ग पहले भी जो इंडिया से माइग्रेट करके लोग आए हुए हैं, कई पहले बुजुर्ग हैं, वो इसी तरह पढ़ के फूंक कुछ मारते हैं, कुछ फूंक नहीं मारते, लेकिन ताली बहुत जोर से बजाते थे। इसका मतलब ये होता है जहां तक ताली की आवाज जाएगी वहां तक वो दायरे कड़े में आ जाएगा। अब फूंक तो मैं मारूं, फूंक तो मेरी सामने दीवार के कोने तक भी नहीं जाएगी, 10 मरले का घर है, कनाल का घर है, तो मेरी फूंक तो इस कमरे तक रहेगी। तो मेरी ताली की आवाज़ है, कॉन्सेप्ट है, जहां तक जाएगी वो सारा। और अगर एक कनाल का भी घर हो तो आप ताली बजाएं तो सोर्स है, ये जरूरी नहीं कि ताली की आवाज़ कोने तक जाएगी, ये कहा जाता है। अब जब उस घर में वो तबाही बर्बादी आ गई जो हाफिज चाहता था, तो सिर्फ एक मैं रुकावट था, लेकिन उसमें कामयाब हो गया कि उन जिन्नात को वहां से जाना पड़ा। लेकिन उस जिन्नात को जब वहां से जाना पड़ा तो वहां पे काम क्या खराब हुआ, क्योंकि काम खाला के जाने के बाद बढ़ाई की तरफ शुरू हो गया था। कौन सी बढ़ाई, के खराब से खराब, दिन ब दिन और खराब और खराब और खराब। अब जैसे ही खाला के घर से वो नेक बुजुर्ग जिन गए, तो कुछ दिनों के बाद पता लगा हाजी की बीवी अल्लाह को प्यारी हो गई है। क्योंकि हाजी के यहाँ कोई औलाद नहीं थी, कोई बच्चे नहीं थे, अगर 1-2 पैदा हुए भी थे तो पैदा होते ही वो बच्चे मर जाते थे। अमूमन आम लोगों का कॉन्सेप्ट है कि जो काला जादू करता है उसके बच्चे पैदा नहीं होते, अगर हो भी जाएं तो मर जाते हैं। उसके कोई बच्चे नहीं थे। वो औरत अल्लाह को प्यारी हो गई। अब उस घर के अंदर एक अकेला शख्स रहता था जिसका नाम हाजी था। हाजी अब उस घर में अकेला था, उसकी बीवी को दफना दिया गया। कुछ दिनों के बाद हाजी अपने घर से बाहर नहीं निकला,
दरवाज़ा बंद था। लोग पता करने के लिए आ रहे थे। लोग तो नहीं जानते थे कि हाजी काला जादू करता है, या खाला जानती थी या मैं जानता था। लोगों को तो शायद कुछ लोगों को जो गहरे लोग थे, बुजुर्ग लोग थे, जानते थे। तो हाजी ने अपने घर का दरवाज़ा नहीं खोला। वो परेशान थे कि हाजी बाहर क्यों नहीं आया, दरवाज़ा बंद है। जानते थे कि रात अंदर तो गया था, अभी तक बाहर नहीं आया। काफ़ी इंतज़ार किया, दिन हो गया, शाम हो गई और हाजी ने दरवाज़ा नहीं खोला। तो सब परेशान हुए कि हाजी अंदर है, आए इसको देखें क्या मसला है। इतना लंबा भी कोई नहीं सो सकता, बाहर नहीं निकला, अंदर से कुंडी लगी है। आवाज़ें दी गई, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें दे के बुलाया गया, लेकिन हाजी साहब बाहर नहीं आए। तो मोहल्ले वालों ने फैसला किया फिर दरवाजे को तोड़ते हैं, खुदा ना खास्ता कोई इमरजेंसी ना हो, कोई परेशानी ना हो, अंदर चलते हैं। तो दरवाजे को तोड़ने के बाद जब वो अंदर दाखिल हुए तो हाजी अपने बिस्तर पर मुर्दा पड़ा हुआ था।